बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 10 अक्टूबर 2021 है और आज दिन है इतवार का। इस वीडियो के अंदर अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, अफगानिस्तान से मुताल्लिक नई खबरें, नई अपडेट्स और नई मालूमात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, अफगानिस्तान के अंदर अफगान तालिबान के दुश्मन तालिबान पर हमला आवर हैं और तालिबान के ख़िलाफ़ मुसलसल हमला करके तालिबान की हुकूमत को नुकसान पहुंचा रहे हैं। आप जानते हैं अफ़गान तालिबान की हुकूमत को अभी 2 माह भी मुकम्मल नहीं हुए हैं कि बदतरीन हमलों का सिलसिला जारी है। दाइश तालिबान को अपना दुश्मन करार दे चुकी है और दाइश तालिबान के अमन व अमान को टारगेट कर रही है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुख्तलिफ जगहों पर दाइश के गुंडों ने हमला किए हैं, जिसमें सूबा कुनड़ शामिल है और सूबा खोश शामिल है और नंगरहार शामिल है। इन 3 जगहों पर हमले हुए हैं, जिसके नतीजे में नाज़रीन इतलात सामने आ रही हैं कि अफ़गान तालिबान के कुछ मुजाहिदीन भी शहीद हुए हैं और आम अफराद भी ज़ख्मी हुए हैं। आप जानते हैं दाइश ने इससे कबल कुंदूज के अंदर जो शिया मस्जिद थी, इमाम बारगाह थी, उस पर हमला किया था और इसी तरह से काबुल के अंदर जो शाही ईदगाह मस्जिद थी वहाँ पर भी हमला किया गया था। तो यूँ अब मुसलसल हमलों का सिलसिला दराज हो रहा है और ये दाइश हमला कर रही है। दाइश के अंदर आप जानते हैं, हमने आपको बताया था कि कुछ दाइश ने ऐसा भी राब्ता जारी किया था, ऐसा बयान जारी किया था कि हमारी तंजीम के अंदर एक और नस्ल के मुसलमान भी भर्ती हैं, वो चाइना और तालिबान के बढ़ते हुए ताल्लुकात की वजह से हमला कर रहे हैं और चाइना और तालिबान के ताल्लुकात को तोड़ने के लिए और उनकी दोस्ती जो है, जिसकी वजह से सूबा सिंकियांग के मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, उसे तालिबान पहलू तही कर रहे हैं। इस वजह से उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ हो रही हैं। तो बहरहाल काम खबर अब ये है कि अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ दाइश ने मज़ीद कार्रवाइयाँ करने की धमकी भी दी है, मज़ीद हमला करने की धमकियां भी दी हैं और कहा है कि आने वाले दिनों में तालिबान को मजीद टारगेट किया जाएगा, तालिबान को निशाना बनाया जाएगा। और नाज़रीन, तालिबान ये कहते हैं कि हमारी जो इन्वेस्टिगेशंस हैं, जो हमारी तहकीकात हैं, उनमें हमें ये बात पता चली है कि दाइश जो हमला कर रही है, इनको सपोर्ट भारत की जानब से मिल रही है, इनको सपोर्ट अमेरिका की जानब से और मुख्तलिफ गैर मुल्की एजेंसियों की जानब से मिल रही है। यही वजह है नाज़रीन, अफ़गान तालिबान का जो हाई लेवल डेलीगेशन कतर के अंदर मौजूद है दोहा में, उन्होंने अमरीकी हुकाम से इस हवाले से बातचीत की है कि हमारी हुकूमत अभी बहाल हुई है, लेकिन हमारे दुश्मन हमारे ख़िलाफ़ मुत्तहिद हो चुके हैं। तालिबान ने दो टोक अंदाज में कहा है कि भारत और इसी तरह से दीगर गैर मुल्की एजेंसीज़ हम पर हमला कर रही हैं, लिहाजा अमरीका हमारी हुकूमत को चैलेंज ना करे, अपने इत्तेहादियों को समझाए और हमें धमकियाँ देना बंद कर दे। तालिबान ने दोहा के अंदर ये बात कही है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अफ़गान तालिबान अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारा दुश्मन कौन है और हमारे ख़िलाफ़ हमला कौन कर रहा है। नाज़रीन, इत्तलात ये भी हैं कि अफ़गान तालिबान ने कहा है कि हमारे पास ऐसी रिपोर्ट्स आ रही हैं, मालूमात मिल रही हैं कि दाइश मुख्तलिफ़ जगहों से अफ़गानिस्तान पहुँच रहे हैं, बिलखुसूस शाम से और इराक़ से दाइश के गुंडों को अफ़गानिस्तान भेजा जा रहा है। इस पर नाज़रीन रूस के जो इंटेलिजेंस इदारे हैं, उन्होंने भी रिपोर्ट जारी की थी। नाज़रीन, अमेरिका के साथ तालिबान ने दोहा के अंदर ये मामला भी उठाया है कि अगर दाइश इराक़ से और शाम से अफ़गानिस्तान आ रहे हैं तो ये फिर अमेरिका की नाकामी भी है और अमेरिका इसके अंदर मुलव्विस भी है। लिहाजा अमेरिका अपने रवैयों पर गौर करे और हमें थ्रेट ना करे, हमें धमकियां ना दे और हमारी हुकूमत को चैलेंज ना करे। तालिबान ने दो टोक अंदाज में अमेरिका से ये बात कही है। तो इसलिए नाज़रीन, अब तालिबान की जो खुसूसी फ़ौजी कमांडोज़ हैं, उन्हें पहुँचाया भी जा रहा है। नंगरहार के अंदर भेजा गया है, कुनड़ के अंदर भेजा गया है, यानी इजाफ़ी फ़ौजी दस्ते तालिबान ने मुतय्यन किए हैं और ये इजाफ़ी फ़ौजी दस्ते इसलिए लगाए गए हैं ताकि जो अफ़गानिस्तान के अंदर दाइश मुख्तलिफ जगहों पर हमला करने के लिए साजिशें कर रही है, उनसे निपटा जाए। इतलात ये भी हैं कि तालिबान की जो बदरी 313 फ़ौज है, उसे भी ये खुसूसी मिशन सौंपा गया है कि वो दाइश का अफ़गानिस्तान से ख़ात्मा करें। अफ़गान तालिबान पिछले 2 हफ्तों के दौरान दाइश के 500 के करीब गुंडों को, दहशतगर्दों को गिरफ्तार भी कर चुके हैं और अफ़गान तालिबान के हमलों के अंदर 50 से ज़ायद दाइश के दहशतगर्द हलाक भी हो चुके हैं। यहाँ तक कि दाइश के जो मुख्तलिफ इलाकों के सरबराह थे,
اور ان کے لیڈر تھے وہ بھی طالبان کے حملوں میں مارے جا چکے ہیں۔ لیکن بہرحال دشمن طالبان کی اسلامی عمارت کو کمزور کرنے کے لیے، ناکام کرنے کے لیے سازشیں کر رہے ہیں، جس کے لیے ضروری ہے کہ طالبان کو مزید الرٹ رہنا ہوگا اور طالبان کو اس سلسلے میں پاکستان سے بھی مدد لینا ہوگی اور پڑوسی ملکوں کے ساتھ بھی انٹیلیجنس معلومات کا تبادلہ کرنا ہوگا۔ ناظرین کرام، اسی حوالے سے ایک اچھی خبر پاکستان سے بھی سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان کی فورسز نے افغانستان سے ملحقہ بلوچستان کے اندر بارڈر پر دہشت گردوں کا تعاقب جاری رکھا ہوا ہے۔ پاکستان کی فورسز، پاکستان کے گمنام ہیروز اس حوالے سے کافی مثبت کارروائیاں کر رہے ہیں اور اچھی کارروائیاں کر رہے ہیں، جس میں دشمن ہلاک ہو رہے ہیں۔ ایک بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان کی فورسز نے آپریشن کے دوران 4 خطرناک دہشت گردوں کو مار ڈالا ہے۔ یہ وہ دہشت گرد تھے جو افغانستان کے اندر چھپے ہوئے تھے اور انہوں نے بھارت سے تربیت لی تھی اور یہ بھارت سے اسلحہ بھی لے رہے تھے، پیسے بھی لے رہے تھے اور پاکستان کی فورسز پر حملہ کر رہے تھے۔ آپ جانتے ہیں افغانستان کے ساتھ جو پاکستان کا بارڈر تھا، یہاں سے دہشت گرد پاکستان پر حملہ آور رہے ہیں۔ کلبھوشن یادیو جو بھارت کا جاسوس دہشت گرد تھا، وہ افغانستان سے ملحقہ علاقوں کے اندر بدامنی پھیلاتا رہا۔ وہ ایران کی سرزمین سے بیٹھ کر پاکستان پر حملہ کرتا رہا، بلوچستان کو توڑنے کے لیے سازشیں کرتا رہا، لیکن وہ بھی گرفتار ہو گیا اور اب اس کی جو باقیات ہیں ان کے خلاف پاکستان کی فورسز آپریشن کر رہی ہیں۔ ناظرین کرام، جو ہمارے پاس رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ یہ جو 4 خطرناک دہشت گرد مارے گئے ہیں، یہ انتہائی خطرناک دہشت گرد تھے جن کو بھارت نے ٹرین کر کے بھیجا ہوا تھا اور ان کی پوری پلاننگ تھی کہ پاکستان کی فوج پر حملہ کیا جائے۔ اگرچہ پاکستان کے فوجی بھی پچھلے 1.5-2 یا آپ کہہ سکتے ہیں 3 مہینوں کے دوران تقریباً پاکستان کی فورسز جو افغانستان کے ساتھ ملحقہ بارڈر پر شہید ہوئے ہیں، چاہے شمالی وزیرستان کے اندر ہو، جنوبی وزیرستان کے اندر ہو یا پھر بلوچستان کے اندر ہو، تو یہ تقریباً جو تعداد ہے وہ 100 سے زائد بنتی ہے، یعنی 100 سے زائد پاکستان کے جوان شہید اور زخمی ہوئے ہیں۔ اور یہ اس وجہ سے حملے ہوئے ہیں کیونکہ بھارت کو پتا تھا، امریکہ کو پتا تھا کہ افغانستان سے اب ان کا خاتمہ ہو رہا ہے، ان کے دہشت گرد یہاں سے ختم ہو رہے ہیں، طالبان جیت رہے ہیں، پاکستان جیت رہے ہیں۔ تو اب اچھی بات یہ ہے کہ ایک طرف سے طالبان داعش کے غنڈوں کو مار رہے ہیں، صوبہ نیمروز جو بلوچستان سے ملحقہ افغانستان کا صوبہ ہے، وہاں پر 80 دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا تھا جو بھارت کے تربیت یافتہ تھے، جن کا تعلق بلوچستان لبریشن آرمی سے تھا، BLA سے تھا، TTP سے تھا، داعش سے تھا، اور جو پاکستان اور افغانستان دونوں پر حملہ کرنا چاہ رہے تھے۔ ایسے کام مزید اس طرح کے جو آپریشن ہیں انہیں بڑھانا ہوگا، اس طرح کی کارروائیاں تیز کرنا ہوں گی تاکہ جو دشمن ہیں، جو افغانستان کے امن کے دشمن ہیں، جو پاکستان کے امن کے دشمن ہیں، ان کو مارا جائے، ان کو بھگایا جائے اور وہ پاکستان پر اور طالبان پر حاوی نہ ہو سکیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کے ساتھ طالبان کے رابطے ہوں اور طالبان کے ساتھ پاکستان کے رابطے ہوں۔ دونوں جب ایک دوسرے کے ساتھ رابطے میں رہیں گے، کوپریشن رہے گی، تو دشمن ان کے کمزور پڑ جائیں گے۔ ناظرین کرام، ایک اور بڑی خبر کی بات کر لیتے ہیں افغانستان کے حوالے سے ہی یہ خبر ہے۔ یہ خبر ہے قطر کا جو دورہ کیا ہے طالبان کے رہنماؤں نے، اس حوالے سے ہے۔ ناظرین کرام، اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ افغان طالبان کے جو وفد میں شامل وزیر خارجہ ہیں مولوی امیر خان متقی اور شیخ شہاب الدین دلاور اور دیگر جو رہنما ہیں، انہوں نے قطر کے اندر قطر کے وزیر خارجہ محمد بن عبد الرحمن الثانی سے ملاقات کی ہے اور قطر کے وزیر خارجہ کا شکریہ ادا کیا ہے کہ آپ ہمارے ملک کے مسائل حل کرنے کے لیے پازیٹیو رول پلے کر رہے ہیں۔ آپ جانتے ہیں امریکہ قطر ہی کے واسطے سے طالبان سے مذاکرات کر رہا ہے اور دنیا کے اکثر اور بیشتر ممالک قطر کی ثالثی میں اور پاکستان کی ثالثی میں طالبان کے ساتھ رابطے کر رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے یہ اچھی ملاقات ہوئی ہے۔ طالبان کے رہنماؤں نے، طالبان کے بالخصوص جو وزارت خارجہ کے ترجمان ہیں مولوی عبد القہار بلخی، انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے بھی اس حوالے سے لکھا ہے کہ یہ ایک اچھی پازیٹیو میٹنگ رہی ہے اور اس کے اندر قطر نے تعاون کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے کہ جو $9.5 ارب کے اثاثے ہیں ان کو ریلیز کروانے کے لیے طالبان کی حکومت کی مدد کی جائے گی۔ ناظرین کرام، جو افغانستان کے طالبان کی حکومت کے ساتھ امریکہ کے جو مذاکرات ہوئے ہیں ان کے اندر بھی $9.5 ارب کے جو اثاثے ہیں ان کے ریلیز کرنے پر بات چیت ہوئی ہے اور امریکہ نے رضامندی ظاہر کی ہے۔ طالبان کے رہنماؤں پر سفری پابندیاں ہیں، انہیں ختم کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ طالبان کے خلاف جو پروپیگنڈا ہے اسے ختم کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ طالبان اقوام متحدہ کے اندر اپنے آپ کو تسلیم کروا کے وہاں پر نمائندہ مقرر کرنا چاہتے ہیں، اس حوالے سے امریکہ نے ایگریمنٹ کیا ہے، مطلب ایگری کیا ہے، اتفاق کیا ہے۔ تو یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ افغان طالبان کا جو دورہ قطر ہے وہ کافی پازیٹیو رہا ہے اور اس کے نتائج
नताइज मुस्बत नज़र आ रहे हैं और तालिबान अब आने वाले दिनों में मज़ीद मुल्कों का भी विज़िट करेंगे। तालिबान तुर्की जाना चाह रहे हैं, मास्को 20 अक्टूबर को तालिबान कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। इसी तरह से तालिबान पाकिस्तान का विज़िट भी करना चाह रहे हैं और दीगर मुल्कों का विज़िट करके बाहमी सफारती तिजारती ताल्लुकात मुस्तहकम करना चाह रहे हैं। अमरीका को पैगाम दिया है कि अगर हम दुनिया के साथ ताल्लुकात रखें तो अमरीका ना हमें धमकाए और ना ही हमारे साथ ताल्लुक रखने वालों को धमकाए। इससे अफगानिस्तान की आवाम को मुश्किलात होंगी और अमरीका को भी मुश्किलात होंगी। अगर अमरीका हमारे साथ चलना चाहता है तो अपना सफारत खाना खोल सकता है, मसावी ताल्लुकात रख सकता है, लेकिन डिक्टेशन, प्रेशर और धमकी हम नहीं लेंगे। बहरहाल नाज़रीन, इस वीडियो के हवाले से जो आपकी राय हो कमेंट के जरिए से और व्हाट्सएप के जरिए से लाजमी पहुंचाएं। ये वीडियो दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर, हर जगह पर शेयर करें ताकि लोगों को हक़ाइक़ मिल सकें। और साथ साथ आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा दूसरा यूट्यूब चैनल गुलाम नबी मदनी फॉलो या सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो उसे लाजमी सब्सक्राइब करें, क्योंकि वहाँ पर भी आपको बहुत सी मालूमात और वीडियोस ऐसी हैं जो दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल पर आप नहीं देख सकते, वो आप हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उसका लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप हमें व्हाट्सअप कीजिए, हम आपको व्हाट्सअप के जरिए से भी लिंक सेंड कर देंगे। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।